वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बिजली मजीद सस्ती करने का इंदिया दे दिया। इस्लामाबाद में मैरीटाइम शोबे से मुतल्लिक इस्लाहात के हवाले से इजलास में इज़हार ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, बिजली की कीमतों में कमी बड़ा रिलीफ है जो सार्फिन को फराहम किया गया। बिजली की कीमतों में मजीद कमी के लिए इस्लाहात का अमल जारी है। बिजली की कीमतों में मजीद कमी से पैदावारी लागत में कमी आएगी। कमी से हर शोबे को फ़ायदा होगा। आने वाले महीनों में मजीद बेहतर नताइज निकलेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का टैरिफ इक़दाम पाकिस्तानी समेत पूरी दुनिया के स्टॉक मार्केट पर भी भारी पड़ गया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 2020 के बाद से सबसे बड़ी मंदी रिकॉर्ड। सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए। कारोबार आर्जी तौर पर रोकना पड़ा। 100 इंडेक्स तारीख में पहली बार एक रोज में 7% से जायद गिरा। मार्केट 7% गिरावट से रिकवर, 3% पर इख्तिताम। इंडेक्स में 3882 पॉइंट्स की कमी 1,14,909 पर बंद हुई। दौरान ट्रेडिंग 8,600 पॉइंट्स की कमी देखी गई। अमरीकी सदर के जारियाना फैसलों ने बैनुल-अक़वामी स्टॉक मार्केटों का बट्टा बिठा दिया। अमरीका और यूरोप के बाद एशियाई बाजार में भी मंदी की लपेट में आ गए। जापान के निक्की 225 इंडेक्स में 5% से ज़ायद गिरावट। चीन का शंघाई इंडेक्स 7, भारत का BSE सेक्शन 5% कम हो गया। सऊदी अरब, कतर, उर्दन और मुत्तहदा अरब अमारात समेत मशरिक़ वस्ता की मार्केटें भी क्रैश कर गईं। सऊदी मार्केट को भी शदीद धचका पहुंच गया। 500 अरब रियाल का नुकसान। सऊदी स्टॉक मार्केट में 800 पॉइंट्स की कमी। जर्मनी, बरतानिया, फ्रांस और कोपेनहेगन समेत यूरोपीय बाजारों में भी मंदी के बादल छा गए। पाकिस्तान में मादनी इनकलाब का आगाज। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 का 8 से 9 अप्रैल को इनेकाद होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर इन्वेस्टमेंट फोरम में शिरकत करेंगे। फोरम में अहम गैर मुल्की शख्सियात, विफाकी वुज़रा, सेक्रेटरीज, आला सतही एग्जीक्यूटिव्स और नुमाया मीडिया शख्सियात की भी शिरकत मुतवक्के। आला सतह मीडिया वफ्द एरिक मायर की सरबराही में इन्वेस्टमेंट फोरम में शिरकत करेगा। गैर मुल्की सरमायाकार पहले ही पाकिस्तान पहुंचना शुरू हो चुके। एशियन डेवलपमेंट बैंक की डेप्यूटी डायरेक्टर और चीन जियोलॉजिकल सर्वे का वफ्द इस्लामाबाद पहुंचेगा। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम का कल से इस्लामाबाद में बाकायदा आगाज होगा। फोरम का मकसद पाकिस्तान के मादनी ज़खायर में सरमायाकारी के मौक़ों को उजागर करना है। हमें पायदार मुआशी इस्तेहकाम के लिए अपने मादनी वसाइल को बरूए कार लाना होगा। वफाकी वजीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान में माइनिंग को आगे लेकर जाना चाहते हैं। पाकिस्तान में बेपनाह मादनी ज़खायर मौजूद हैं। इवेंट में शिरकत के लिए गैर मुल्की मेहमान भी आना शुरू हो गए हैं। मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम में 300 गैर मुल्की नुमाइंदे शिरकत करेंगे। आलमी सतह पर पाकिस्तान की मौशी पॉलिसियों का एतराफ़। अज़रबैजान की पाकिस्तान में अरबों डॉलर सरमायाकारी की मनसूबाबंदी। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक अज़रबैजान के इकॉनमी के वजीर मिकाइल जबरूफ कल पाकिस्तान के दौरे पर पहुंचेंगे। सरमायाकारी के मनसूबों पर मुआहिदों को हतमी शक्ल देंगे। मिकाइल जबरूफ मुफाहमती याददाश्तों को हतमी शक्ल देंगे। दौरे के दौरान मिकाइल जबरूफ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से भी मुलाकात करेंगे। मुल्क दुश्मन अनासर के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस का घेरा मजीद तंग। डेरा इस्माइल खान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, 9 खारजी जानूम हासिल कर दिए गए। हथियार और गोलियां बरामद। ISPR का कहना है सिक्योरिटी फोर्सेस ने कामयाबी से दहशतगर्दों के ठिकाने को निशाना बनाया। हाई वैल्यू टारगेट खारजी रिंग लीडर शीरी भी जानूम हासिल हो गया। खारजी रिंग लीडर बहुत सी दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलविस था। कैप्टन हसनैन अख्तर की शहादत का भी जिम्मेदार था। तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि कार्रवाई से घनाउने जुर्म के मुर्तकिब अफराद को करार वाकई सजा दी गई। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारों की बरवक्त कार्रवाई बड़े सानहे से बचा लिया। कराची में तखरीबकारी की मनसूबाबंदी करने वाले कलदम तंजीम के 3 दहशतगर्द गिरफ्तार दहशतगर्दों का ताल्लुक मुबैना तौर पर कलदम तंजीम हाफिज गुल बहादुर ग्रुप से है। मुल्ज़िमान माजी में खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ दहशतगर्दी की मुतादिद वारदातों में भी मुलविस रहे। दहशतगर्द हालिया दिनों में कराची मुंतकिल होकर दोबारा अपने नेटवर्क को फाल कर रहे थे।
वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत नेक्टा बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का 5वां इजलास। नेक्टा के तहत नेशनल इंटेलिजेंस फ्यूजन एंड थ्रेट असेसमेंट सेंटर कायम करने की मंजूरी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि इस इदारे का क़याम नेक्टा के हकीकी मकासद के हुसूल की तरफ एक अहम कदम साबित होगा। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा, नेफ्टेक नेक्टा की इस्तेदाद कार बढ़ाने में अहम किरदार अदा करेगा। दहशतगर्दी कंट्रोल करना पार्लियामान का काम है, अदालत का नहीं। अदालत ये सोचने लग गई कि फैसले से दहशतगर्दी कम होगी या बढ़ेगी तो फैसला नहीं कर सकेगी। सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल केस में जस्टिस जमाल मंदोखैर ने रिमार्क्स दिए। कहा कि आपके मुताबिक फौजी अदालतें आर्टिकल 175 के जुमरे में नहीं आती। फौजी अदालतें आइन के किस शिक के तहत हैं, फिर ये बता दें। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने कहा कि कोर्ट मार्शल के हवाले से कई अदालती फैसले मौजूद हैं। अदालतों ने सिर्फ देखना होता है कि ट्रायल आइन के मुताबिक है या नहीं। आईनी बेंच ने फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल कलअदम करार देने के खिलाफ अपीलों पर समाअत कल तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने 9 मई से मुतल्लिक केस में ATC रावलपिंडी के जज से मुकदमात मुंतकली की अपीलें निपटा दी। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब को कहा गया 22 लाख रुपए का जुर्माना बरकरार है। चीफ जस्टिस याया आफरीदी ने कहा कि चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने पूरा सूबा चलाना होता है, हाई कोर्ट के इख्तियार में मुदाखलत नहीं करना चाहते, जुर्माना अदा कर दें, ये इतना बड़ा मसला नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने सुपर टैक्स निफाज केस की समाअत रोजाना की बुनियाद पर करने का फैसला कर लिया। जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा कि सुपर टैक्स के निफाज के खिलाफ केस की समाअत 15 अप्रैल से रोजाना की बुनियाद पर करेंगे। अगर हाई कोर्ट से केसेस गलत ट्रांसफर हुए तो लिस्ट बनाकर जमा करा दें, केसेस वापस भिजवा देंगे। बानी PTI की रिहाई के लिए इस बार संजीदा इकदाम करेंगे। रिहाई में सबसे बड़ी रुकावट आज़ाद अदलिया का ना होना है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का अमरीकी कांग्रेस के बिल से मुतल्लिक रद्द अमल सामने आ गया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अगर अदलिया फैसला नहीं करती तो हमारा पॉलिटिकल अलायंस फैसला करेगा। अमेरिका में कई बिल आते रहते हैं, कोई पास होते हैं, कोई नहीं होते। मैंने बिल देखा है, ना PTI का इस बिल से कोई लेना देना है। मुल्क सिर्फ लीडर्स की रिहाई से नहीं, कानून की हुक्मरानी से तरक्की करता है। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं, सिर्फ बानी की रिहाई किसी भी सियासी जमात का मकसद नहीं हो सकता। जब तक सियासत में निफाक रहेगा, मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। हमें सियासी दुश्मनों को ख़त्म करना पड़ेगा। वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जिसमें कानून की हुक्मरानी ना हो। इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला, 24 साबिक अरकान कौमी और सूबाई असम्बली को नाअहल करार दे दिया। असातों की तफसीलात जमा न कराने से मुतल्लिक केस का फैसला जारी। अरकान कौमी और सूबाई असम्बली तफसीलात जमा कराने तक आम इंतखाबात, ज़िमनी इंतखाबात और सेनेट इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। माली साल 2022 और 23 के असातों की तफसीलात के फॉर्म भी जमा न कराने तक ये अरकान नाअहल होंगे। इलेक्शन कमीशन ने PTI इंट्रा पार्टी केस कल समाअत के लिए मुकर्रर कर लिया। PTI इंट्रा पार्टी केस की कॉज लिस्ट जारी कर दी गई। इलेक्शन कमीशन की जानिब से बैरिस्टर गौहर और रऊफ हसन को नोटिस जारी। इलेक्शन कमीशन ने अकबर एस पावर और दीगर दरखास्त गुजारों को भी नोटिस जारी कर दिया। MKM पाकिस्तान के रहनुमा फारूक सत्तार की पीपल्स पार्टी पर एक बार फिर तनकीद। कहते हैं सिंध हुकूमत के पास अपनी कारकर्दगी कुछ नहीं। कहा जा रहा है पैसे या प्लॉट जान का बदला नहीं हो सकता। कितने मुल्जिमान गिरफ्तार हुए, कितने मुकदमात बनाए गए, सवाल तो ये है। गुज़िश्ता 2 साल से मेयर कराची की नशिस्त पर कब्जा है। पीपल्स पार्टी की सिंध में 16 साल से हुकूमत है। कारकर्दगी क्या है? पीपल्स पार्टी वाले बल्दियाती इंतखाबात में अपनी खैर मनाएं, इलेक्शन में आटे और दाल का भाव पता चल जाएगा। सियासी मुखालिफिन के पास कोई चूरन नहीं होता तो मुझ पर बात करते हैं। आज गवर्नर सिंध के तर्जुमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का फारूक सत्तार की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर जवाबी वार। कहा कि कराची मनफी और तासुब की सियासत को पीछे छोड़ चुका। फारूक सत्तार साहब, ये 12 मई का कराची नहीं है। 20 गाड़ियों के प्रोटोकॉल में घूमते हैं और कहते हैं कि आवामी हूँ, हम काम कर रहे हैं, इख्तियारात का रोना नहीं रोते।
نیوز کانفرنس کرتے ہو کام بھی کر لو بھائی. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا میئر کراچی کا نام لیے بغیر تنقید. کہا ہمیں نہ سکھائیں, 80% مینڈیٹ رکھنے والی جماعت کا گورنر ہوں. کراچی میں ٹریفک گردی رکنے کا نام نہیں لے رہی. ٹریفک حادثات نہیں تھم رہے, واقعات بڑھتے جا رہے ہیں. ٹینکرز ڈمپرز کے ٹائرز کراچی میں خاص کمیونٹی کو شہید نہیں کر رہے. لاشوں پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. کسی کی ذات قومیت کا مسئلہ نہیں, لاشوں پر سیاست نہیں ہوگی. سندھ ہائی کورٹ نے کینال سرٹیفکیٹ پر حکم امتناع جاری کر دیا. پیپلز پارٹی کے سینیٹر ضمیر گھمرو نے کہا کہ حکم امتناع کے بعد نہروں کی تعمیر شروع نہیں ہو سکتی. 1991 کے معاہدے میں سندھ کو پیچھے دھکیل دیا گیا. سندھ پر کینالز مسلط کیے جا رہے ہیں. کینالز کا معاملہ ایکنک میں گیا, منظوری نہیں ملی. ضمیر گھمرو نے عدالت کے فیصلے پر عمل کر کے متعلقہ افراد کو سزا دینے کا مطالبہ کر دیا. وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز نے 1500 الیکٹرک بسیں چلانے کے پروجیکٹ کی اصولی منظوری دے دی. ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کے خصوصی اجلاس میں مریم نواز کا پہلے مرحلے میں 380 الیکٹرک بسوں کی خریداری کا عمل جلد مکمل کرنے کا حکم. وزیراعلیٰ پنجاب نے لاہور گجرانوالہ الیکٹرک بس سروس کے لیے اگلے جون تک کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی. الیکٹرک بسوں کے چارجنگ اسٹیشن قائم کرنے کا پلان بھی طلب کر لیا. لاہور ہی نہیں, باقی شہروں کے عوام کا بھی جدید ٹرانسپورٹ سسٹم پر پورا حق ہے. ایس آئی ایف سی کی سہولت کاری کے باعث عالمی مارکیٹ کا اعتماد بڑھ گیا. پاکستان کی آئی ٹی برآمدات میں 6% اضافہ, 8 ماہ میں 5.4 ارب ڈالرز کا زر مبادلہ حاصل ہوا. پاکستان کی آئی ٹی, کمپیوٹر اور ٹیلی کام میں خدمات کی برآمدات 25% بڑھ کر 2.4 ارب ڈالرز تک پہنچ گئیں. صرف فروری میں 709 ملین ڈالرز کی برآمدات ریکارڈ کی گئی. دیگر بزنس سروسز کی برآمدات 1.4% اضافے سے 1.7 ارب ڈالرز ہو گئیں. عالمی منڈی میں ایک بار پھر ہلچل. تیل اور گیس کی قیمت میں کمی. خام تیل کی قیمت مزید 2 سے 3% گر گئی. برنٹ خام تیل $64 فی بیرل کی سطح پر آ گیا. WTI خام تیل $60 فی بیرل میں فروخت. گیس کی قیمت 1.5% کمی کے ساتھ $3.77 فی MMBTU ہو گئی. اس سے قبل 3 اپریل کو عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں 7% تک کمی ہوئی تھی. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط لکھ دیا. خط میں کراچی کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے وفاقی حکومت سے 100 ارب گرانٹ مانگ لی. گورنر سندھ نے میئر کراچی کی جانب سے منصوبوں کی فہرست وزیر اعظم کو ارسال کر دی. کامران ٹیسوری کا کہنا ہے کہ پاکستانی معیشت میں کراچی ریڑھ کی ہڈی ہے. پیکج شہر کو درپیش اہم بنیادی ڈھانچے اور شہری چیلنجز سے نمٹنے میں معاون ثابت ہوگا. محسن نقوی کے چیئرمین پی سی بی کا عہدہ چھوڑنے سے متعلق کوئی اطلاعات نہیں ہے. سیاست کا کھیلوں سے الگ رکھنا ضروری ہے. وزیر اطلاعات عطا طارر نے کہا محسن نقوی کی چیئرمین پی سی بی کا عہدہ چھوڑنے کے حوالے سے کوئی خبر نہیں. وہ ابھی ایشین کرکٹ کونسل کے صدر منتخب ہوئے ہیں. بولے نواز شریف کے دور میں پرائم منسٹر یوتھ پروگرام شروع کیا گیا تھا اور اس پروگرام کو شہباز شریف نے آگے بڑھایا. غیر قانونی مقیم تارکین کے انخلا کا عمل تیز. افغان مہاجرین کی نشاندہی کے لیے وزیر داخلہ کی ہیلپ لائن قائم. مختلف شہروں میں کریک ڈاؤن کر کے سینکڑوں افغان باشندوں کو حراست میں لے لیا گیا. پنجاب میں 2772 سے زائد گرفتار. راولپنڈی میں افغان مہاجرین نے اپنے کاروبار کو سمیٹنا شروع کر دیا. مارکیٹوں میں افغانیوں کے زیر استعمال مختلف قسم کی گاڑیاں, ہیوی مشینری بھی فروخت ہونا شروع. سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل, فواد چودھری اور محمود مولوی کی امریکی وزیر اور کونسلر برائے سیاسی امور سے اہم ملاقات. سیاسی اور معاشی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال. بانی پی ٹی آئی سے متعلق امور پر بھی خصوصی بات چیت. پاک امریکہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر گفتگو. عمران اسماعیل نے کہا پاکستان امریکہ کے ساتھ دوستانہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. فواد چودھری نے کہا پاکستان امریکہ کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینا چاہتا ہے. محمود مولوی کا پاک امریکہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اظہار. کسی کی دھمکیوں کی پرواہ نہیں, نہ ہی کسی سے بلیک میل ہوں گی. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کا دو ٹوک موقف. کہا کہ میرا مشن صرف تھیٹر سے فحاشی اور بے ہودگی کا خاتمہ کرنا ہے. تھیٹرز کا ماحول ایسا ہونا چاہیے جہاں فیملیز ڈرامے دیکھنے آئے.
تھیٹر مالکان اور فنکاروں کو سدھارنے کے لیے 1 سال تک موقع دیا. جن لوگوں نے SOPs کی خلاف ورزی کی انہی کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے. کسان ہمارے بھائی ہیں، ان کے مفادات کا ہر صورت تحفظ کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت گندم کی کٹائی سے قبل صورتحال کا جائزہ اجلاس. گندم کے ریکارڈ پیداوار پر پنجاب کے کسانوں کو شاباش. زبردست خراج تحسین بھی پیش کیا. کہا گندم کے کاشتکاروں کو حکومت پنجاب کی طرف سے 1000 ٹریکٹر مفت دیے گئے ہیں. پنجاب میں گندم کی آزادانہ نقل و حمل کی اجازت ہے، کوئی روک ٹوک نہیں. اجلاس میں پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے گندم کی خریداری کا فیصلہ، فری مارکیٹ اور ڈی ریگولیشن کی پالیسی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا. معروف گلوکار سلمان احمد کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج. پولیس کی مدیت میں درج FIR میں سلمان احمد پر سوشل میڈیا پر قومی سلامتی کے اداروں اور ریاست کے خلاف پروپیگنڈے کا الزام عائد. مقدمے میں کہا گیا کہ سلمان احمد نے قومی اداروں کے خلاف سوشل میڈیا پر جھوٹا پروپیگنڈا کیا. ملزم نے نفرت انگیز پوسٹ وائرل کی. سلمان احمد کو سوشل میڈیا پر غیر ضروری اور اشتعال انگیز پوسٹ کرنے پر تحریک انصاف نے پارٹی سے نکال دیا تھا. پیکا ایکٹ کے تحت کراچی سے گرفتار ہونے والے صحافی فرحان ملک کی ضمانت منظور. عدالت کا فرحان ملک کو 1 لاکھ روپے کے مچل کے جمع کرانے کا حکم. اس سے قبل عدالت نے 3 اپریل کو کیس کی سماعت میں FIA کو دوبارہ نوٹس جاری کیا تھا. فرحان ملک کے خلاف پیکا ایکٹ اور غیر قانونی کال سینٹر چلانے کے مقدمات درج ہیں. راولپنڈی میں مبینہ طور پر خیرت کے نام پر بھائی نے فائرنگ کر کے بہن سمیت 2 افراد کو قتل کر دیا. مقتولین کی شناخت حیدر اور قبل عرف لائبہ کے نام سے ہوئی. لاشیں اسپتال منتقل، مقدمہ درج. ملزم کی تلاش جاری. مقتول نے لڑکی کا رشتہ بھی مانگا تھا مگر لڑکی والوں نے انکار کر دیا تھا. حماس کا منہ توڑ جواب. غزہ سے اسرائیل پر راکٹ برسا دیے. اسرائیلی میڈیا کے مطابق زیادہ تر راکٹ اسرائیلی دفاعی نظام آئرن ڈوم نے تباہ کر دیے. راکٹوں کے متعدد حصے اسرائیلی شہر اشکلون میں گرے. سڑک کو نقصان پہنچا، متعدد گاڑیاں تباہ ہو گئیں. حملے میں 1 شخص زخمی ہوا. راکٹ حملے پر اسرائیلی شہریوں کو جان بچانے کے لیے بھاگنا بھی پڑا. دہشت گرد اسرائیل کے غزہ پر حملے تھم نہ سکے. خان یونس، زیتون، دیر البلاح اور دیگر علاقوں میں حملے. صہیونی فوج کی وحشیانہ بمباری سے ایک روز میں مزید 46 فلسطینی لقمہ اجل بن گئے. خان یونس میں اسپتال میں بمباری، صحافی شہید. غزہ شہر میں اسرائیل ڈرون حملے میں باپ بیٹی شہید ہو گئے. اسرائیلی جارحیت میں شہداء کی مجموعی تعداد 50,695 تک جا پہنچی. خیبر پختونخوا میں موسم خشک. محکمہ موسمیات نے بارشوں کی پیشگوئی کر دی. بیشتر اضلاع میں موسم خشک اور جنوبی اضلاع میں دن کے اوقات میں گرم رہنے کا امکان. چترال، دیر، سوات، شانگلہ، بونیر، ایبٹ آباد، مانسیرہ میں چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع. PSL 10 کی سیکیورٹی کے لیے سخت انتظامات. لاہور، راولپنڈی اور ملتان کے میچز کے لیے فوج اور رینجرز کے دستے طلب. محکمہ داخلہ پنجاب نے وفاقی وزارت داخلہ کو درخواست بھجوا کر دستے طلب کیے. محکمہ داخلہ پنجاب کے مطابق رینجرز کے ایک ونگ اور آرمی کے 2 کمپنیوں کی خدمات طلب کی گئیں. میچز ٹیموں کے قیام اور سفر کے دوران فل پروف سیکیورٹی انتظامات کیے جائیں گے. اور نیوزی لینڈ کے خلاف تیسرے ون ڈے میچ میں بھی پاکستانی ٹیم کو جرمانہ. ICC نے سلو اوور ریٹ میں کھلاڑیوں پر میچ فیس کا 5% جرمانہ عائد کر دیا. قومی ٹیم مقررہ وقت میں 1 اوور پیچھے رہی. پاکستان کو نیوزی لینڈ کے خلاف پہلے 2 ون ڈے میچز میں بھی جرمانہ ہوا تھا. شاہینوں نے جرمانوں سے بھی سبق نہ سیکھا، تیسرے میچ میں جرمانہ کروا بیٹھے. کپتان پاکستان ٹیم محمد رضوان نے اپنی غلطی تسلیم کر لی.